अस्सलाम वालेकुम। फतेहपुर के बेसवा गांव में है इस वक्त हम, और यहाँ मरहूम कॉमरेड शौकत खान की याद में विशाल चिकित्सा शिविर, करीब 10-12 डॉक्टर से ज़्यादा की टीम यहाँ मौजूद है, और राजस्थान के मशहूर आलिम मुफ्ती शेर मोहम्मद खान साहब रिजवी का बयान चल रहा है। आवाज़ से ही आपको पता चल रहा होगा। तो बेसवा गांव में कॉमरेड बशीर खान की याद में दुआए मगफिरत कार्यक्रम और चिकित्सा शिविर का आयोजन किया जा रहा है। थोड़ी देर इस कार्यक्रम में हम बने रहेंगे, आप हमारे साथ बने रहें और इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। ये उनका मकान है, इस तरफ महिलाओं के लिए, लेडीज़ के लिए व्यवस्था की गई है, और डॉक्टर साहब आ गए हैं, सबल साहब और इनकी टीम पूरी की पूरी। आज धानुका हॉस्पिटल पूरी की पूरी डॉक्टर साहब यहीं है। ये डॉक्टर्स की टीम है, और ये मुफ्ती साहब का बयान यहाँ चल रहा है। आगे वाले टेंट में है वो कैंप है। वो तिनके का सहारा ढूंढेगा, तो तिनके से बचने की उम्मीद है। तो हम मैयत जब हमारी डूबने वाले की मिसाल, आप कब उस्ताद गए या आपने फातिहा लगाई तो आपने 3 मरतबा या 11 मरतबा पढ़ी। अल्लाह पाक, मैंने, मेरी बच्ची ने, मेरी बीवी ने, मेरी माँ ने 11 कुल पढ़ी। ये अल्लाह इस 11 कुल का सवाब मेरे अबू को पहुंचे या मेरी अम्मी को पहुंचे। खुदा की कसम, इस्लाम की तारीख है, वो सवाब उनको मिलता है। ये हदीस पाक है। अब रसूल अल्लाह की हदीस आपके सामने मुबारक हदीस है। मैयत कब्र में गरीब की तरह, डूबने वाले की तरह है। अब बुखारी शरीफ आप नोट कर लो। हमारे उधर वाली कंपनी जो भाई इधर उधर करते हैं, वो भी कहते साहब बुखारी नहीं दिखाओ, तो उन्हें कहो बेटा ये बुखारी शरीफ है। बुखारी शरीफ में हदीस आई है कि अगर कोई मुसलमान 3 मरतबा कुल वाला शरीफ पढ़े, कितनी मरतबा, जोर से बोलिए, इधर देखो ये होता रहेगा, 3 मरतबा। कितनी मरतबा? 3 मरतबा। अल्हम्दुलिल्लाह कुल वाला शरीफ छोटे बच्चे को भी याद, आप तो अल्हम्दुलिल्लाह हर मुसलमान को कलमा भी याद है, हर मुसलमान को कुल वाला शरीफ भी याद है। आजकल के गुजरे जमाने में अल्हम्दुलिल्लाह लाउड स्पीकर है, रेडियो है, इतने वसाइल हो गए कि लोग उससे भी कुरान को याद कर लें, फातिहा को याद कर लें। तो 3 मरतबा कुल वला शरीफ जो भाई पढ़ ले और अपने बाप को, अपनी वालिदा को बख्शे, तो खुदा की कसम हदीस का फैसला है, उसको 1 कुरान का सवाब मिलता। कितने का? ये सूफी साहब का मदरसा आप जाओ, जाकर के आलिम से कहना तो उनको बुखारी शरीफ दिखाओ। अगर किसी भाई को शक हो तो जाके आप देखो बुखारी शरीफ में, जो कुरान के बाद सबसे मुकद्दस किताब, हमारा ईमान कुरान पे है, और कुरान के बाद नबी पाक की हदीस पे, रसूल की हदीस पे। वहां देना होने से कुरान कहता है हमने 2 रास्ते बता दिए, जन्नत का, एक दोज़ख, 2 ही रास्ते। हमारी हिदायत के 2 रोशनी है, चिराग, एक कुरान, दूसरी हदीस। कुरान अल्लाह का पैगाम है और हदीस मुस्तफा का पैगाम, और कुरान की तफसीर का नाम हदीस है। कुरान में अल्लाह ने कहा कि नमाज पढ़ो, अकीमुस्सलाह आमना सदकना। आप कहेंगे मुफ्ती साहब नमाज कब पढ़े, दौर का टाइम क्या, कितनी रकात पढ़े, 14 पढ़े, 15 पढ़े, 16 पढ़े, कुरान में जिक्र नहीं मिले। उन लोगों से कहो कि आप रफ़ा यदन कब तक करते रहो, ये मक्खियां कब तक उड़ाते रहो, कुरान में दिखाओ कि नमाज में कितनी रकात। मेरे प्यारे, अल्लाह ने हमें कुरान दिया, अपने हबीब को दिया, और हबीब को दे के अल्लाह ने कुरान में कह दिया वमा आताकुम रसूल फखुज़ूहु वमा नहाकुम अन्हु फंतहू। कुरान, ये मेरे बंदो, मेरा रसूल जो दे दे उसको दिल में उतारो, रसूल जो दे दे उसको कबूल कर लो, रसूल जो दे दे उसको प्यार कर लो, और रसूल जिसे मना करे उससे बच। यही इस्लाम, जो नबी ने कह दिया वो इस्लाम, जो फरमा दिया वो इस्लाम। अब ये कुरान ने कह दिया, जब हम अल्लाह ने कहा कि नमाज पढ़ो, इस सलाखों पर हम नमाज पढ़ी, ज़कात दो, सलाखों ज़कात देंगे, मगर सोने की कितनी, चांदी की कितनी, गाय की कितनी, बकरी की कितनी, ऊंट की कितनी, कुरान में दिखा दो। कुरान भी नहीं मिलेगा, कहाँ मिलेगा? हदीस मुस्तफा। तो अल्लाह ने हमें मोहताज बना दिया रसूल अल्लाह कि दीन सीखना है तो मेरे महबूब से सीखो, उसके बगैर दीन तुमको नहीं आएगा। तो रसूल अल्लाह ने हमें हदीस में फरमाया कि 3 मरतबा कुल वला शरीफ पढ़ के बचोगे तो 1 कुरान का सवाब।
یہ قرآن کا سواب. آپ قبر پہ چلے گئے, قبرستان چلے گئے, قرآن شریف پڑھا اور پڑھ کے آپ نے قلبلہ شریف 11 مرتبہ, 10 مرتبہ, 3 مرتبہ, 21 مرتبہ کہا مولا میں نے جو قلبلہ شریف پڑھا اس کا ثواب میرے والد کو پہنچے, مولا اس کا ثواب میری والدہ کو پہنچے, اس کا ثواب میرے بھائی کو پہنچے. وہ ثواب مل گیا, ثواب مل گیا. اب ایک انوکھی بات سنو, آپ ادھر جاتے ہیں پنجاب کی طرف, فوج میں رہتے ہیں, سرحد شریف ہے, آپ بولا نا سرحد شریف ہے, ہمارے صوفی صاحب جاتے ہو, وہاں ایک اللہ کے ولی, ان کا نام امام ربانی, جس نے اکبر سے کہا تھا اکبر تو چھوٹا ہے, وہ میرا رب پڑا. اکبر نے کہا کہ اس فقیر کو اڑا دو, خدا کی خود فقیر نے کہا تو اڑے گا یا میں اڑوں گا, یہ فیصلہ اللہ کرے گا. یہ طاقت تھی فقیروں کی. آندھی چلی حاجی صاحب آگرے میں, بادشاہ کا شاہی سامنے تھا, وہ اڑ گیا, سب برباد ہو گئے, اور فقیر کا تخت جہاں لگا تھا ویسا کا ویسا موجود ہے. یہ امام ربانی کا مسئلہ. تب لوگوں نے کہا کہ اکبر گمراہی پہ ہے اور امام ربانی حق پہ ہے. لعنت بھیجی اکبر کو, مر گیا, جہنم میں گیا, اور امام ربانی کا نام آج بھی چمکا ہے. آپ جیسے مجاہد جا کے فاتحہ پڑھتے, ان کا مزار یہاں سرحد شریف, انہوں نے فاتحہ لگائی. فاتحہ آپ فاتحہ لگا دو, آج کیا لگا رہے, فاتحہ ہی لگا رہے. ارے بولو نا, زور سے بولو, اب یہ بولو شرم کا جو یہ فاتحہ, اسی کو فاتحہ کرتے. ہم فاتحہ کا اللہ اس کھانے کا ثواب میرے بھائی کو پہنچے, اس کا ثواب میری والدہ کو پہنچے, اس کا ثواب میرے بھائی کو. یہ تو دعا کریں, یہ نہیں کہ مفتی صاحب دعا کریں, آپ بھی دعا کریں گے تو اللہ اس کو قبول کرے. اپنے مارواڑی میں کرو, کسی زبان میں دعا کرو گے اللہ دعا کو قبول کرتا ہے. تو انہوں نے فاتحہ لگائی, تو فاطمہ کا مولا یہ کھانا میرے رسول کی نظر ہے. کیا کہا, زور سے بولو, میرے اور رسول کے صحابہ کی نظر ہے, اور رسول کے صحابہ کے جو صحابہ تابعین ان کی نظر ہے, تمام تابعین کی نظر ہے, تبع تابعین کی نظر ہے, محدثین کی نظر ہے, تمام اماموں کی نظر ہے, تمام اولیاء کی نظر ہے, تو قبول فرمائے. مگر خاص طور پر رسول اللہ کی نظر. یہ دعا کر کے کھانا کھلائیں. آپ جیسے بھائی آئے, بزرگ آئے, امام ولی, اللہ کے ولی, رات کو نماز پڑھی, نماز پڑھتے پڑھتے تہجد کا وقت آیا, تہجد پڑھی, تہجد پڑھ کے تھوڑی دیر کے لیے مصلی پہ سو گئے. یہ فجر کے ٹائم سنتی پڑھ کے 2 منٹ آپ سو, یہ سنت, یہ لوٹ کرو. فجر کی 2 سنتی پڑھ کے گھر میں مصلی پہ سونا, یہ نبی کی سنت. امام ربانی سو گئے. سنو میرے بھائی, تو اللہ کے نبی خواب میں نظر آئے جیسے چودھری کا چاند چل رہا. امام ربانی کہتے میں کام ہے, اللہ کے حبیب کھڑے, میں کھڑا ہوں, سرکار کو سلام عرض کیا, اور آپ کا ہاتھ مبارک لے کے میں نے چوما, آنکھوں سے رکھا. تو نبی نے مسکراتے فرمایا, ان کا نام بھی احمد تھا, کہا احمد, غور کرو, احمد میں عائشہ کے مکان پہ کھانا کھاتا ہوں. کیا کہا, میں آسیہ کے مکان پہ کھانا کھاتا. زور سے بولو, میں آسیہ کے مکان پہ کھانا کھاتا. کیا مطلب, یعنی اس بزرگ نے فاتحہ تو پڑھی مگر نبی کی بیویوں کا نام نہیں لیا. غور کرو, مولا تمام رسول کی نظر, نبی کے صحابہ کی نظر, صحابہ کے تابعین کی نظر, تمام محدثین کی نظر, مگر میرے آقا کی مقدس بیویوں کا نام بھول گئے. تو نبی نے کہا, اے امام ربانی, میں تو عائشہ کے گھر کھانا کھاتا ہوں, اور عائشہ ہماری ماں, آپ کی ہماری ماں, اور رسول اللہ کی مقدس بیوی, اور سرکار ابو بکر کی شہزادی, ان کا نام عائشہ. تو نبی نے, سرکار نے کہا ابو بکر, اے احمد میں عائشہ کے, تو اشارہ کیا کہ میری جتنی بیویاں ہیں ان کا نام بھی فاتحہ میں شامل ہے, فاتحہ میں شامل. تو پتہ چلا کہ آپ جو فاتحہ دیتے ہیں اللہ کی رحمت اس کو قبول کرے. آپ کی فاتحہ ظاہر ہوگی, آپ نے کمایا, آپ کے والد نے کمایا, آپ کے بزرگوں نے کمایا, تو آپ کماؤ, بچوں کی شادی کرو, بچوں کو پڑھاؤ, اللہ ان کو عزت دے. مگر وقتاً فوقتاً جمعے کی رات, شب برات کی رات, میراج کی رات, وفات کی رات آئے تو اپنے باپ کی, اپنے بھائی کی, اپنی ماں کی فاتحہ لگاتے رہو تاکہ ان کی روح آپ سے خوش رہے. یہ میرا بیٹا ہے جو مجھے یاد کرتا. آپ جو بھی فاتحہ لگاتے ہیں اس کو اللہ کی سرکار اس کو قبول کیا جاتا ہے, اس کی فاتحہ ہوتی ہے. اور دوسرا طریقہ میں بتاؤں
कि आप नमाज पढ़ें, अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ते होंगे, सब भाई नमाज पढ़ते हैं, नमाज जरूरी। अब ये तूफान उठ रहे हैं, इन तूफानों का इलाज हमारे पास कोई खत्म हो गया, हमारी लकड़ियां टूट गई, हम यतीम। अब सिर्फ एक हथियार है जिसका नाम है नमाज, बस। उसकुरनी अस्कुर को कुरान कहता, उसकुरनी अस्कुर को, ए बंदा तू मुझे याद कर और मैं तुझे सलामत रखूं। जो खुदा को याद करेगा वो सलामत रहेगा। ये आने वाला तूफान जिसकी झलकियां आप देख रहे हैं, ये यहाँ तक नहीं है और फैलेगा, और दुनिया में ये फैल रहा है हमारे गुनाहों का नतीजा। मियाँ भाई अब भी मर रहे हैं, लेकिन कलमा नसीब नहीं हो रहा। कलमा अभी आपने अखबार में पढ़ा होगा, कुछ जमाना पहले बड़ौदे के पास एक जवान मर गया, गाड़ी में एक्सीडेंट हुआ, मर गया, तो उसके हाथ में कड़ा था। तो मुसलमानों ने कहा कि ये यूपी का बच्चा है, मुसलमान है। हिंदू भाइयों ने कहा कि ये हमारा इसके हाथ में कड़ा है। अब उसके बाद बेचारा कोई था नहीं, पता नहीं बंगाल की यूपी का आखिरी किनारे का फिर पता चला उसके हाथ में कड़ा था। हिंदू भाइयों ने लेके उसको जला, और दूसरे मरे थे उनको भी जलाया, मगर एक उसमें मुसलमान। मेरे अजीज नोट करो, आप पढ़े लिखे हो, आप अखबार पढ़ा करो, जमाने को देखा करो, ये इस्लाम का पैगाम है। हम घर में छुप के रहना पैगाम, आप पढ़ो, अल्लाह चाहेगा वो, मगर हालात को देखो। कुरान का जमाने को देखो और इबरत हासिल करो। अब वो गुजर गया, उसके बाप को पता चला कि मेरा बेटा वैसे में मर गया। वो बड़ौदा पहुंचा हफ्ते भर के बाद, आपकी तरह सही बुढ़ा था, रोने लगा। तो लोगों ने पूछा क्या नाम था, कि नाम ये था। तो रेलवे पर पहुंचे, रेलवे से उसका चार्ज निकाला, चार्ज में उस बच्चे का नाम निकला, उसकी उम्र निकली, उसके बाप का नाम निकला, और मुसलमान। तो टीटी ने कहा भाई मेरे पास आप आते तो मैं आपको चार्ज बता, आपने पूछा नहीं, आप बाहर फैसला करते रहे, उसको जला। क्यों जलाया? उसके हाथ में कड़ा। ये हाल होगा। अभी हमारे हिंदुस्तान में आने वाले टाइम में कई ऐसे मरहले आएंगे कि हमें इम्तिहान देना पड़ेगा। इसलिए अपनी जिंदगी को थोड़ा सा बदलो, अपने इस्लाम की पहचान पैदा करो। अगर हम ऐसे रहेंगे तो हमें कफन भी नसीब नहीं हो। इसलिए हम नमाज पढ़ें, अपनी शक्ल को मुसलमान बनाएं, अपने चेहरे को मुसलमान बनाएं, अपनी सोच को मुसलमान बनाएं, अपनी फिक्र को। आप फख्र करेगा मुसलमान, अरे जो पत्थर को पूजे वो करके फख्र से कहो गम फला है, आपको नहीं गमा इस्लाम के बुनियाद। आज दुनिया में इस्लाम हमारी कमजोरी, हमारी नाकामी है, या हमारे आलिमों की कमजोरी। मगर आलिम बेचारे क्या करें, हमारे सेठों का दिमाग इतना ऊंचा है तो वो आलिम को तो नौकर ही समझता। वो मरेगा जब आलिम याद आता है, अरे मुफ्ती साहब को फोन करो, काजी साहब को फोन करो, अब्बास की नमाज पढ़ो। बेटा आज काजी साहब याद आए, पहले काजी की इज्जत की थी कि तू पैदा हुआ तो अजान काजी ने दी, अल्लाह अकबर अल्लाह। तेरे कान में आवाज दी कि अल्लाह एक है, रब एक है, ये आवाज किसने दी थी? काजी ने तो दी। आप अपने आलिमों की कदर करो, अपने इमामों की कदर, आप ऑफिसर हो, वेलकम, हम इसको सलाम करते हैं, अल्लाह और इज्जत दे, और इज्जत दे। आप दिलवाने जाओ, ये लाजू जाओ, ये आपके पड़ोस का है। शहरियाबाद पूरा कायल खानी है, जावाबाद पूरा कायल खानी है, आलम खान अलीम खान सब मेरे। आप उनसे पूछो, गैर मुसलमानों के पादरी है, गैर मुसलमान वो बादल साहब रंगे पूरे बेहना, ये छोटा भी कपड़ा बदल के और करोड़पति बढ़िया उसके पेड़। ये क्या बात है? वो कहता है मेरी कार में बैठो, वो कहता है मेरी कार में बैठो। आखिर वो लूना लंगड़ा डोकरा एक कार में बैठ गया, तो उस कार के करोड़ रुपए हो नीलाम हो, क्योंकि गुरु जी बैठे। ये बनिए इतना अदब करते हैं उनके, जिनके बदन पे कपड़ा भी नहीं। क्या वो बनिए बेवकूफ है? क्या तुम्हारी तरह वो बड़े मालदार नहीं है? क्या वो IAS IPS नहीं है? वो सब कुछ है। वो जानते हैं कि गुरु के आगे झुकेगा तब तो रब मिले, चाहे वो गैर मुसलमान है, मगर एक तसव्वुर है कि हम इनकी इज्जत करेंगे तो हमारी औलाद हमारी इज्जत करेगी। हम अपने बाप के कदम चूमेंगे तो हमारी औलाद हमारे कदम चूमेगी। हम माँ के तल में चूमेंगे तो हमारी औलाद हमारे तल में चूमेगी। हम अपने भाई की इज्जत करेंगे तो हमारी औलाद हमारी इज्जत करेगी। हम अपने इमामों की इज्जत करेंगे तो रब हमको इज्जत अता फरमाए। हम अपने बुजुर्गों की इज्जत करना सीखें, अपने आलिमों की इज्जत करना सीखें, अपने माँ बाप की इज्जत करना सीखें, अपने बड़े भाई को अपने बाप की तरह समझे, अपनी खाला को अपनी माँ की तरह समझे। ये इस्लाम का पैगाम है। और इबादत का जो तरीका, आप बिल्कुल बिजनेस करो, व्यापार करो, सब इस्लाम में इजाजत है, लेकिन नमाज नफल घर में दिन को आप नौकरी है, मुलाजिमत मजबूरी है,
آپ آفس میں رہیے، جب گھر آؤ جب نماز پڑھو، آفس میں نماز پڑھو. یہ آپ کے نواب ڈورو میاں، ہمارے پڑھے لکھے بھائی جانتے ہوں گے، یہ ہمارا مونیٹر جانتا ہے. ڈورو میاں، ڈورو میاں کے والد تھے امین الدین صاحب، اپنے کئی کان خانے ان کے دوست تھے. امین الدین خان وزیر PW منسٹر تھے برکت صاحب کے زمانے. غور کرو، ان کا دستور ان کا یاسین خان تھا، ایک PA، میرے خیال سے وہ قائم خانی تھا. ان سے میری ملاقات، مجھے کہا مفتی صاحب میں نے نواب امین الدین کے ساتھ وزیر نہیں دیکھا. میں نے کہا یاسین صاحب کیا دیکھا؟ کہ مفتی صاحب جب بھی وہ سفر کرتے تو مجھے کہتے بیٹا یاسین میری فائل بھلے بھول جانا مگر وضو کرنے کا لوٹا وہ نماز پڑھنے والا مصلی مت بھول. یہ نواب امین الدین کا کردار جو ٹاپ قسم کا راجستھان کا وزیر ہے. اور اس کا ماموں جو تھا وہ فخر علی احمد جو ہندوستان کا راشٹرپتی فخر علی احمد، ان کا نواسا نہیں، ان کا بہنوئی تھا، یہ ان کا نواسا بہنوئی. تو اتنے بڑے گھرانے کا نواب مگر خدا سے اتنا لگاؤ کہ سفر ہو چاہے کچھ بھی ہو مصلی بھی ساتھ رہے گا، وضو کا لوٹا بھی ساتھ. نماز کبھی قضا نہیں کرتا. اللہ نے عزت دی اور آج بھی دیکھو جا کر ان کی خبر پہ لوگ فاتحہ پڑھ گئے. کئی آپ کو کہتے ہیں مفتی صاحب نواب صاحب کی وجہ سے میرے بیٹے کو نوکری ملی، میرے بھائی کو نوکری ملی. تو کئی زمانہ پہلے میں گیا تھا تو لوگوں نے کہا صاحب یہاں تو میلہ لگا رہا تھا، جیسے کسی بزرگ کی قبر ہے ویسی قبر ہو گئی. تو میرے عزیزوں کو اللہ کو یاد کرتا ہے، اللہ دنیا میں بھی عزت دیتا ہے اور پردہ فرمانے کے بعد بھی اس کی عزت دیتا ہے. اللہ تعالی ہمیں آپ سب کو اسلام کی تعلیمات پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. میرے بھائی اللہ تعالیٰ شوکت بھائی کی یاد میں اس پاکیزہ محفل کو سجایا، ان کے شہزادے نے، ان کے بھائیوں نے. اللہ تعالیٰ شوکت صاحب کی مدد فرمائے اور اپنی کریمی سے اللہ ان کو جنت نصیب فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سینہ مشک سے بہتا سینہ دیکھ لے ہم سب مدینہ یا نبی سلام علیکہ یا رسول سلام علیکہ یا سلام علیکہ صلوات اللہ علیکہ صلوات اللہ علیکہ. الصلاة والسلام علیکہ یا رسول اللہ، الصلاة والسلام علیکہ یا حبیب اللہ، الصلاة والسلام علیکہ یا رحمت للعالمین. رب کریم اس پاکیزہ محفل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. جتنے تیرے بندے اور بندیاں اس پاکیزہ محفل کی
समाज में हाजिर बोला सब की हाजिरी को कबूल फरमा। आमीन। हमें अपने महबूब की सच्ची मोहब्बत अता फरमा। आमीन। हमें इस्लामी जिंदगी जीने की तौफीक अता फरमा। आमीन। हमारे बच्चों को नेक और सालेह फरमा। आमीन। हमारे जवानों को रब्बे करीम इस्लामी जवान बनने की तौफीक अता फरमा। हमारे बुजुर्गों की उम्र में बरकती अता फरमा। आमीन। हमारी मस्जिदों को हमारी पेशानियों से आबाद फरमा ले। आमीन। हमारे दिलों को अपने महबूब की मोहब्बत का मदीना बना ले। आमीन। रब्बे करीम इस पाकी महफिल का सवाब, जिक्र हबीब का सवाब, तिलावत कलाम रब्बानी का सवाब, जो कुछ पढ़ा गया उसका सवाब मरहूम शौकत साहब की नजर है तो कबूल फरमा। अपने बंदे की मग़फ़िरत फरमा। उनको रब्बे करीम जन्नत फिरदौस में आला मकाम अता फरमा। उनके बच्चों को अजीज व अकारिब को सब्र अय्यूबी अता फरमा। रब्बे करीम इस पाकीज़ा महफिल के सदके में हमारे मुल्क में बिलखुसूस हमारे सूबे में अमन कायम फरमा, शांति का माहौल पैदा फरमा। हमारी जान माल इज्जत आबरू की हिफाजत फरमा। हमारी जान माल इज्जत आबरू की हिफाजत फरमा। हमारी जान माल असमत की हिफाजत फरमा। हमारी जान माल इज्जत आबरू की हिफाजत फरमा। रब्बे करीम हमको अपने दरबार में झुकने की और इबादत करने की तौफीक रफीक अता फरमा। इस जिक्र जमील की महफिल का सवाब मरूम की नजर है तो कबूल फरमा। अपने बंदे की मक़फ़िरत फरमा। जन्नत फिरदौस में मकाम अता फरमा। अल फातिहा। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदना मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम सलातन व सलामन अलैका या रसूलल्लाह। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाह।